बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िर अब्बास से मैं इकबाल इंजवा। नाज़रीन, एक तो बात करेंगे कि जो अल कादर ट्रस्ट केस है इमरान खान का, इसका फ़ैसला पहले 6 जनवरी को आना था, अब 13 बताया जा रहा है, लेकिन मे बी कि उससे भी लेट हो। इसकी क्या वजह है? और दूसरी बात कि सोशल मीडिया के ऊपर एक तस्वीर वायरल है जिसमें मरियम नवाज़ का यूएई के सदर से गर्मजोशी के साथ मुसाफा है। इस पे बात करेंगे। सबसे पहले जो अल कादर ट्रस्ट केस है, इस हवाले से बात करते हैं कि फ़ैसला अभी तक लिखा नहीं गया या जज ने अभी फ़ैसला नहीं लिखा। हैरत होती है कि ये इतनी ज़्यादा बातें सुनने के बावजूद भी इस तरह से समझते हैं कि ये अवाम वाकई घास फूस खाती है। ये कैसे हो सकता है कि वो अदालतें जो चाहें तो रात के 12 बजे खुलें और 1 बजे मुल्क का तख्ता उलट कर रख दें और ऐसा फ़ैसला सुना दें, और वो वाली अदालतें फिर ऐसा आता है कि कई महीने लग जाते हैं और वो ऐसे केस का फ़ैसला ना सुना सकें जो बिल्कुल दूध का दूध और पानी का पानी है। इस फ़ैसले के पीछे बदनीति भी ज़ाहिर है और इस फ़ैसले के पीछे वो दबाव और ब्लैकमेलिंग भी है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कोई शख्स किसी मज़दूर को अपना काम करवाता है, या बहुत सी कंपनियां या इदारे या लोग ऐसे होते हैं जो अपने मज़दूर हायर करते हैं, फिर कुछ उनके पैसे अपने नीचे दबा कर रखते हैं। जब उनसे पूछा जाता है कि आपने इनका जो उजरत है वो क्यों नहीं दी या ये अपने पास क्यों रखे, तो वो जवाब ये पेश करते हैं कि हमने इनके पैसे इसलिए दबाए हुए हैं कि ये काम ठीक नहीं करेंगे तो उस पैसे की लालच से काम करेंगे, या शायद कि ये कहीं काम छोड़कर भाग जाए तो उसकी वजह से पैसों की लालच से ये काम करेंगे, या फिर और भी उनकी कुछ इस तरह से नीयत होती है कि कहीं ये गड़बड़ कर जाए, कहीं कोई ऐसी जगह पे काम हम कहें कि जी ये काम ठीक नहीं है और ये अगर बिगड़ जाए तो हम उसे ब्लैकमेल करेंगे कि तुम्हारे पैसे हमारे पास हैं, अगर काम नहीं करेगा तो हम पैसे नहीं देंगे। बिल्कुल इसी तरह से जो मुज़ाकरात चल रहे हैं, एक तरफ सामने फ्रंट पे हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमाओं के दरमियान, और बैक एंड पे जो पस्से पर्दा है वो इस्टेब्लिशमेंट और कहीं ना कहीं इमरान खान के दरमियान कहीं जोड़ तोड़ या ले दे या मुतालबात की सूरत में हो रहे हैं। अब इसमें जो इस्टेब्लिशमेंट है, जो ताकतवर हल्का है, उसे ये लगता है कि शायद कि अगर इमरान खान हमारी बात ना माने या फिर मुज़ाकरात नाकाम हो जाएं, जो इस वक्त तक लगता ये है कि नाकाम भी हो सकते हैं और उनमें तहत्तल भी आ रहा है, और बीच में अजीब अजीब शुरलियाँ भी छोड़ी जा रही हैं। कभी ये कहा जा रहा है कि इमरान खान ये माने, कभी ये बयान दिलवाया जा रहा है कि जी वो इसराइल की मज़ामत करे, कभी वो अमेरिका के ख़िलाफ़ बयान दे, कभी वो ये करे, कभी वो ये बातें हैं जो इस केस को ख़राब करने के लिए बाकायदा प्लान और स्क्रिप्ट का हिस्सा हैं। तो उस सूरत में ये अगर कहते हैं कि अगर ये मुज़ाकरात नाकाम हुए तो उसमें फिर इमरान खान को मज़ीद उस अल कादर ट्रस्ट केस में सज़ा दे दी जाएगी, या फिर ये भी मुतालबा आएगा कि इसने जो फ़ॉरेन रेमिटेंस है उस हवाले से जो बात की हुई है वो अगर दोबारा से अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से कहे, जो कि अभी तक इमरान खान के कहने पे नहीं बल्कि उन्होंने ख़ुद साख्ता इस चीज़ पे पाबंदी लगा दी है कि हम नहीं भेजेंगे, वो भी उसके मत्थे लगाकर ये कहा जा रहा है कि वो जब तक नहीं आएंगे तो इसमें वो देखते हैं। यानी कि अल कादर ट्रस्ट केस का फ़ैसला डिले होने का मतलब लिखना या वो नहीं है, देखना ये है कि ऊँट किस करवट बैठेगा और फिर उसी हिसाब से उस फैसले को सुनाया जाएगा। ये है हमारे मुल्क की अदलिया, ये है इंसाफ, ये है नीयत, और ये है इस मुल्क की वो एलीट क्लास जो ये समझती है कि हम मुल्क चला रहे हैं या फिर हम इस मुल्क के और अवाम के वफ़ादार हैं। आगे चलते हैं। सोशल मीडिया पे आपने देखा होगा कि भरमार है, चाहे वो ट्विटर है, फेसबुक है, या नून लीगियों का पटवारियों का जो सोशल मीडिया है उस पर देख लें, या बाकी भी व्लॉगर या जो तबसरा करने वाले उन्हें देख लें। ये आज का जो सीज़न है, इस सीज़न में यूएई वाले जो शिकार करने पाकिस्तान में आते हैं, और ये रहीम यार खान का कोई एरिया है, उस एरिए में इन्होंने कई सालों तक एक ज़मीन लीज़ में ले रखी है, जो मुख्तलिफ़ उनके जो शहज़ादे हैं वो आते हैं और शिकार करते हैं। लेकिन इसमें जो हैरत अंगेज़ बात है, ये कभी हो सकता है कि आपका घर हो और आपके घर में एक मेहमान आए
اور وہ آپ کو ریسیو کرے، وہ آپ کو استقبالیہ دے، اور وہ جو مہمان ہے وہ آپ کو اپنی گاڑی میں لے کر گھمائے۔ پاکستان کے اندر جو ڈٹائی ہے، جو بے شرمی ہے، جو غلامی ہے، جو فسطائیت ہے، جو مسخرہ پن ہے، جو جہالت ہے، وہ اس حد تک ہے کہ وہ جو سعودیہ UAE کا جو صدر ہے وہ شکار کرنے رحیم یار خان آیا ہوا ہے اپنی ٹیم کے ساتھ، اور اس میں وہاں پر ان کے اپنے ایئرپورٹ ہیں، اپنی گاڑیوں کے بیرکس ہیں، اپنے وہاں پہ انہوں نے کیمپ لگائے ہوئے ہیں، ان کی سیکیورٹی کی ٹیمیں وہاں موجود ہیں، اور وہ وہاں پر ہیں۔ شہباز شریف اور مریم نواز ان کو وہاں ملنے جاتے ہیں، اور UAE کا صدر اترتا ہے، شہباز شریف اور مریم نواز کا استقبال کرتا ہے، اور مریم نواز گرم جوشی سے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر انہیں ہاتھ ملاتی ہے۔ آپ بے شک جتنی بات کہہ لیں کہ یہ کوئی بری بات نہیں ہے، یہ ایسی بات نہیں ہے، یہ ویسی بات نہیں ہے، بے شک بری بات نہ ہو، یا ایسے ویسے جو آپ کہتے ہیں وہ نہ ہو، لیکن قدرت کا وہ دیکھیں کہ ایک طرف مریم اور اس کا سارا ٹولہ PTI کے جو ورکرز ہیں، فیمیل ورکرز ہیں، اس میں بشرا بی بی سے لے کر عام ورکر تک، جس میں نواز شریف نے بھی کہا کہ یہ صرف ڈانس کرنے آتی ہیں، یہ صرف جسم دکھانے آتی ہیں، یہ صرف اپنا نمائش کرنے آتی ہیں۔ پھر اسی حوالے سے مولانا صاحب نے بڑے فتوے دیے کہ ہم ان تتلیوں کے پر جلا دیں گے۔ مولانا صاحب کتنے بڑے فتوے دے چکے کہ یہاں پر یہ نہیں ہو سکتا، یہ ایسے ہے، یہ ویسے ہے، لیکن وہ مریم نواز جو منہ بھر بھر کر بشرا بی بی پہ الزام لگاتی تھی، کبھی اس کے دوپٹے پہ، کبھی اس کے نقاب پہ، کبھی اس کے ہاتھوں پہ، کبھی اس کی شادی پہ، کبھی اس کے نکاح پہ، لیکن آج اسے شرم نہیں آتی کہ ایک غیر ملکی بادشاہ اس کے اپنے ملک میں آ کر اس سے وہ اس طرح سے اسے ہاتھ ملاتی ہے جیسے صدیوں کا بچھڑا ہوا کوئی عاشق ہو، جیسے برسوں سے بچھڑا ہوا کوئی ایسا دوست ہو جس سے ملے تو انسان کا جسم کی جو رگ ہے وہ گرم ہو جائے، جسم کے اندر ایسی حرارت آ جائے کہ اس کے بس میں ہو تو وہ اس کے اندر گھس جائے۔ لیکن وہ مریم کا جو جسچر ہے، باڈی جو لینگویج ہے، وہ اگر آپ دیکھیں تو وہ ایسی لگتی ہے۔ یہ باتیں یہاں کرتے ہوئے اس لیے جھجک بھی نہیں، اس لیے شرمندگی بھی نہیں، اس لیے کوئی بری بات بھی نہیں کہ جب آپ کی باری آتی ہے تو آپ دوسرے بے گناہ شخص کو، عورت کو، اس سے تار کر دیتے ہو، اس سے ننگا کر دیتے ہو، اس کے بیڈ روم کے اندر کیمرے لگا دیتے ہو۔ پھر وہی مریم نواز ہے جو بلیک میل کرتی ہے لوگوں کو کہ میرے پاس اس کی ویڈیو ہے، اس کی ویڈیو ہے، اور جب اپنی باری آتی ہے تو وہ سرعام اس طرح سے جسے وہ ہاتھ ملاتی ہے، نہ وہ محرم ہے، نہ وہ کسی حوالے سے کچھ تعلق ہے، بس ایک شہزادہ ہے، امیر ملک سے ہے، اور ان سے ان کو فائدے ہیں۔ ہمارے مسخرہ صاحب دیکھیں کہ ایک سے بڑھ کر ایک ایسی حرکت کرتے ہیں کہ جو اس ملک کے لیے، اس عوام کے لیے، اس خطے کے لیے سوائے شرمندگی کے اور کچھ نہیں ہے۔ لیکن دوسری طرف وہ مریم جو لوگوں کے اوپر انگلی اٹھاتی تھی، جو لوگوں کو بے نقاب کرنے کے لیے جو ان کے اوپر الزام لگا کر انہیں بے پردہ کرتی تھی، اللہ تعالیٰ کس طرح سے ان کی مت مار کر ان ہی کے ہاتھوں ان ہی کو خود سے دنیا بھر میں ننگا کرتا ہے۔ یہ ہے وہ اللہ کی لاٹھی جو بے آواز ہوتی ہے۔ آنے والے وقت میں دیکھیے گا کہ کس طرح سے یہ خود ان کے اپنے ہاتھوں سے اپنے ہی پاؤں پہ کلاڑی مار کر کیسے یہ بدنام بھی ہوتے ہیں اور کیسے ناکام بھی ہوتے ہیں۔ آخر میں مختصر سے یہ بتاؤں کہ انشاءاللہ اب پاکستان تحریک انصاف کا وہ جو ظلم کا دور تھا وہ ختم ہوتا جائے گا۔ اس کی وجہ اگلے ولاگ میں بتاؤں گا۔ ایسا نہیں ہے کہ امریکہ سپورٹ کرے گا یا ٹرمپ سپورٹ کرے گا، وہاں پر بالکل ایسی ہے جیسے ہمارے ہاں پر بھی کسی ہم امیدوار کو ووٹ دیتے ہیں تو کچھ اپنے مطالبات ہوتے ہیں وہ ہم رکھتے ہیں اور وہ پورا ہونے کے لیے ہم اسے ووٹ دیتے ہیں۔ وہاں پر عمران خان کہے یا نہ کہے، جو اوورسیز پاکستانی ہیں، جو امریکن ڈائسپورا ہے، وہ اس شرط پہ ہی انہوں نے ٹرمپ کو اور اس کی جماعت کے جو امیدوار تھے ان کو جتوایا تھا کہ وہ پاکستان کے اندر مداخلت نہ کریں اور اپنا اثر و سوخ استعمال کر کے عمران خان کو رہائی دلوائیں۔ اور یہ تو ہے 70 سالوں سے اگر پاکستان پورے کا پورا ان کا غلام ہے، آج اگر وہ دباؤ دیتے ہیں تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ اقبال جنجو کو اگلے ولاگ تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔